अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन डीसी, यूनाइटेड स्टेट्स। यहाँ अभी अमेरिका में ईस्ट कोस्ट में 6 अक्टूबर 2024 की शाम है, लेकिन पाकिस्तान में 7 अक्टूबर 2024 यानी सोमवार के दिन का आगाज़ हो रहा है। गुज़श्ता पूरा दिन मेरा मशरिक़ वस्ता के जो पावर डायनामिक्स है उन्हें देखने में गुजरा और मैं वक्त पे अपना वीलॉग कर ही ना सका। और मैं समझना ये चाह रहा था, जो समझ आ नहीं रहा, जो खासा मुश्किल है, कि इसराइल ने ईरान के ऊपर जिस किस्म का हमला करना था, या जो इसराइल जिस किस्म का हमला करना चाहता है, इसराइल ईरान के ऊपर उस किस्म का हमला क्यों नहीं कर पा रहा। और उसका तमाम तर गुस्सा जो है नन्हे मुन्ने छोटे लेबनान पे, जिसका साइज़ इसराइल से भी कम है, उसके ऊपर क्यों निकल रहा है। लेकिन बहरहाल इस वीलॉग में मैं इस तरफ नहीं जा रहा, ये एक बहुत बड़ा अलग से सब्जेक्ट है। इस वक्त मेरा तमाम तर फोकस जो है वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात और सियासत में है, जहाँ बहुत ही मौमा या इंटरेस्टिंग सवाल जो लोगों के जहन में है कि जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब अली अमीन गंडापुर ड्रामाई अंदाज से डी चौक से या केपी हाउस से गुम हुए थे, उसी तरह से वो ड्रामाई अंदाज से जिस तरह स्टार ट्रैक हुआ करता था किसी ज़माने में, वो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में नुमदार हुए। और वहाँ उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन दी थी अपनी डिसअपीयरेंस की, जिसके बारे में आप ये कह सकते हैं कि वो गारे हिरा से एक तरह से नुमदार हुए हैं। जो एक्सप्लेनेशन उन्हें दी है, उन्होंने उस एक्सप्लेनेशन को हम कैसे देखते हैं, उसे हम कैसे एनालाइज कर सकते हैं। भाई लोगों की सियासत स्टेज के ऊपर क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो 3 दिन का धरना है उसका सम टोटल इफेक्ट क्या निकला, आईजीपी इस्लामाबाद ने जो इतनी बहकी बहकी परेशान किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसका मतलब क्या है। ये तमाम चीज़ें मेरे सामने हैं, इनके ऊपर छोटा छोटा एनालिसिस मैं आपके सामने रखूंगा, फिर उसे जोड़ दूंगा। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि संडे ही के दिन में पीटीएम जो है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, उसको बैन करने का नोटिफिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने संडे ही के दिन आखिर क्यों इशू किया, उसमें कम से कम मंडे तक का वेट जो है उन्होंने क्यों नहीं किया। तो तमाम मामला के ऊपर मैं अपना एक एनालिसिस आपके सामने रख सकता हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में। लेकिन सबसे पहले मैं आपको याद करवाऊंगा कि अगर अभी तक आपने इस पर्टिकुलर चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, इसकी वीडियो पसंद आती है पसंद करें, शेयर करें, कॉमेंट्स में हिस्सा लें। मेरी कोशिश यह है कि अक्टूबर का महीना ख़त्म होने से पहले इस पर्टिकुलर चैनल पर कम से कम हमें 6 लाख का हदफ जो है 600,000 का पूरा करना चाहिए। वैसे तो भाई लोग जो है वो इस चैनल से इतना प्यार करते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं कि इसकी रीच को कम करने के लिए बाकायदा उन्होंने एक टीम बनाई हुई है, लेकिन फिर भी आपकी मदद से हम कहीं ना कहीं जो है वो पहुंच जाएंगे। अब चलते हैं हम अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ। अब आते हैं इस बुनियादी सवाल की तरफ कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर जिस ड्रामाई अंदाज से गुम हुए खैबर पख्तूनख्वा हाउस से, उसी ड्रामाई अंदाज से वो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में नुमादार हुए। और यह क्या मामला है? जो मैंने पिछला वीलॉग किया था जीवीएस न्यूज़ के ऊपर बहुत घंटे पहले, अगर आप उसके थंबनेल के ऊपर देखें, उसका जो फीचर्ड इमेज है, तो उसमें जो बॉटम लाइन के ऊपर उसका सेकंड टाइटल है वो ये है कि गंडापुर गुमशुदगी कॉलन मार्क गुमशुदगी या आईएसआई नाटक। ये मैंने इसलिए डाला था और इसके अंदर भी वीलॉग में इसकी डिस्कशन है। ये मेरा पहला वीलॉग नहीं है जिसमें मैंने ये सवाल उठाया था, ये मेरा दूसरा वीलॉग है। इससे पहले भी मैंने ये सवाल उठाया बिकॉज मुझे कभी भी ये यकीन नहीं था कि अली अमीन, बाकी बहुत से लोगों की तरह, कि अली अमीन गंडापुर का डी चौक पे से चले जाना और केपी हाउस चले जाना, उनका वहाँ पर उसकी कोई सेंस नहीं बनती थी कॉमन सेंस में। बिकॉज जिस किस्म के पॉलिटिकल सेट्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस थे और इससे पहले जो कुछ हो चुका था, अली अमीन गंडापुर का रेड जोन में केपी हाउस में जाना जो है उसकी कोई सेंस नहीं बनती, उसको आप कॉमन सेंस से डिफेंड नहीं कर सकते। अब लोगों के ज़हनों में बहुत से सवाल उठते रहे, मैंने उतने तीखे अंदाज में वो सवाल नहीं उठाए, लेकिन उठाए मैंने भी। और वो सवाल ये थे कि अली अमीन गंडापुर पहली दफ़ा तो नहीं है कि उन्होंने एक अजीबोगरीब हरकत की जो एक्सप्लेन ना हो सकती हो। वो रावलपिंडी के जलसे लियाकत बाग में नहीं पहुंच सके, वो लाहौर का जो जलसा था मवेशी मंडी वाला वहाँ नहीं पहुंच सके, वो इससे पहले केपी हाउस से गुम हो गए और अपनी गुमशुदगी की कोई एक्सप्लेनेशन वो नहीं दे सके। तो ये ज़ाहिर है ये तमाम सवालात लोगों के जहनों में थे। लेकिन अब अली अमीन गंडापुर जब गुम हुए या उनकी डिसअपीयरेंस हो गई, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ने एज जमात की हैसियत से उसके तमाम लीडरों ने अपनी इनफरादी हैसियत में ये कहा कि उनको एजेंसीज़ ने अगवा कर लिया है। और ये इस पर उमर अयूब साहब ने एक वीडियो की, इस पर शंदाना गुलजार की पोजीशन थी, इसके ऊपर असद कैसर साहब ने, तो असम्बली का जो सेशन हुआ खैबर पख्तूनख्वा का संडे में, उससे पहले उनकी पोजीशन थी। डॉक्टर शहबाज गिल की भी यही पोजीशन थी और बैरिस्टर गौहर की भी यही पोजीशन थी। तो जितने भी पीटीआई के इस वक्त लीडर मंजर आम पे हमारे सामने हैं, उन सब ने यही पोजीशन जो है इख्तियार की। और दूसरी तरफ से मोहसिन नकवी साहब जो इस वक्त हुकूमत के वज़ीर दाखिला है, उनका ये कहना था कि ना एजेंसियों ने उठाया है ना पुलिस ने उठाया, अली अमीन गंडापुर जो है वो ज़ाती तौर पर कहीं गुम हो गए हैं और डिसअपीयर हो गए हैं, ये उनका अपना कोई नाटक और उनका अपना खेल है।
अब अली अमीन गंडापुर जब खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में इमर्ज होते हैं, और इमर्ज भी बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से होते हैं कि 2 बजे संडे के दिन खैबर पख्तूनख्वा की जो प्रोविंशियल असम्बली है उसने एक रेजोल्यूशन, उसकी मीटिंग थी, इजलास था, उसके बाद उन्होंने एक करारदाद पास करनी थी और ये सेशन लटकता रहा। बिकॉज ये क्यों लटकता रहा, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, कोई इसकी क्लैरिटी नहीं है। बहल कहते हैं कि 4 से 5 घंटे तक ये सेशन लटकता रहा और कहीं 6 या 7 बजे संडे की शाम में ये सेशन जो है केपी का शुरू हुआ और ये सेशन में एक करारदाद पास की गई कि अगले 24 घंटों के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जो हैं उन्हें पैदा किया जाए, उन्हें वापस लाया जाए, और जो कुछ केपी हाउस में हुआ है हम उसकी बड़ी मजम्मत करते हैं। और बल्कि वहाँ पे जो स्पीकर हैं, मेरा ख्याल है बाबर सलीम सवाती उनका नाम है, उनकी तो ये कमेंट्स भी सामने आए हैं कि हमें ये बताया जाए कि फेडरेशन के अंदर खैबर पख्तूनख्वा का स्टेटस है क्या। हमें तो ऐसा लगता है कि हमारा अब वही स्टेटस है जो मकबूजा जम्मू और कश्मीर का हिंदुस्तान के अंदर है। जब ये सेशन ख़त्म हो गया, करारदाद पास हो गई, असद कैसर सब की स्टेटमेंट भी सामने आ गई, तो उसके बाद अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में नुमदार हुए, जहाँ के मेंबरान जज्बाती हो गए। उन्होंने बहुत ही वालिहाना अंदाज से उन्हें गले लगाया, उनको एम्ब्रेस किया, और वहाँ पर अली अमीन गंडापुर ने एक बड़ी ही तूफ़ान अंगेज़, तूफ़ानी किस्म की फायरी जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं, उन्होंने स्पीच की, जिसमें अपनी डिसअपीयरेंस के तमाम मामले का मलबा उन्होंने इस्लामाबाद के जो आईजीपी हैं, जो खासे जूनियर अफसर हैं, बिकॉज वो इतने भी सीनियर नहीं कि उनको आईजीपी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस बनाया जाता, बहरहाल उनके ऊपर उन्होंने अपना तमाम मलबा फेंक दिया। उन्होंने कहा कि मैं खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर ही था, जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर पुलिस ने, उन्होंने रेंजर्स पे भी इल्ज़ाम नहीं लगाया, उन्होंने इदारों पे भी इल्ज़ाम नहीं लगाया, हालांकि वहाँ पे रेंजर्स मौजूद थी, गाड़ियाँ भी रेंजर्स की तोड़ने की वीडियो हैं, लेकिन गंडापुर ने तमाम इल्ज़ाम, तमाम जोर अपना जो है वो आईजीपी इस्लामाबाद के ऊपर लगाया, और उन्होंने कहा कि मैं उनको ज़िम्मेदार ठहराता हूँ, उनको बुलाया जाए असम्बली के सामने, उनसे सवाल पूछे जाएँ और हम इस इशू को परस्यू करेंगे। और बहुत उन्होंने कस्में भी खाई, उन्होंने कलमा भी वहाँ पे कई दफ़ा पढ़ा, और उन्होंने ये बताया कि मैं वहीं था, लेकिन जिस तरह से गारे हिरा के वाक़े की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि जिस तरह से कफ़ार मक्का जो है वहाँ पे पहचान ना सके, इसी तरह से मुझे भी किसी ने वहाँ पे रिकग्नाइज़ ना किया और मैं वहाँ से छुपा रहा, मैं वहीं पे मौजूद रहा, और फिर मैं वहाँ से निकल के, वैसे ये एग्जांपल उन्होंने बहुत ही अजीबो-गरीब किस्म की दी है। मैंने खुद न सुनी होती या मैंने इसको 10 दफ़ा कन्फर्म ना किया होता तो मैं इसको हज़म नहीं कर सकता कि उन्होंने इस किस्म की एग्जांपल यहाँ पे दे दी है अपने हवाले से। बहरहाल उन्होंने कहा कि मैं 11 डिस्ट्रिक्ट से बड़ी मुश्किल से गुज़रता यहाँ पेशावर के अंदर मैं पहुँचा हूँ, और अपने इस बयान में जान डालने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है कलमे का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया, और उन्होंने कस्में भी बहुत ज़्यादा खाई अपनी क्रेडिबिलिटी में, अपनी क्रेडिबिलिटी बढ़ाने के लिए। तहम मैं समझता हूँ कि दी पॉलिटिकल डैमेज हैज़ बीन डन, और अब ये पॉलिटिकल डैमेज अली अमीन गंडापुर जो है कुछ भी कर लें इससे वो रिपेयर नहीं कर सकेंगे। चंद हफ्ते पहले मेरी कासिम सूरी साहब से पहली दफ़ा, जब बहुत मुद्दतों के बाद, बल्कि मेरा ख्याल है पहली ही दफ़ा मेरी उनसे मुलाकात हुई है ज़िंदगी में। मुझे नहीं याद पड़ता कि जब मैं पाकिस्तान में था तो मेरी कभी कासिम खान सूरी जो डिप्टी स्पीकर थे नेशनल असम्बली के, उनसे मुलाकात नहीं हुई। लेकिन अब से चंद हफ्ते पहले मेरी जब वाशिंगटन में उनसे पहली दफ़ा मुलाकात हुई तो उन्होंने मुझे अपना दास्तान और अपना हाल बताया कि वो पाकिस्तान से कैसे निकले, और वो निकलने का जो पूरा उनका सफ़र है, जो रुईदाद उनकी है, उसकी जो वीडियोस हैं और उसकी जो तस्वीरें हैं, किस हाल में वो थे, कैसे उनकी दाढ़ी बढ़ी हुई थी, कैसे उन्होंने जगह मुख्तलिफ क्रॉस की, वो एक पूरी एडवेंचर स्टोरी है। उसके ऊपर एक फ़िल्म बन सकती है, डॉक्यूमेंट्री बन सकती है, नॉवल और किताब लिखी जा सकती है। तो अली अमीन गंडापुर जो 11 डिस्ट्रिक्ट से गुजर के पेशावर पहुँचने का अपना सारा वाक़या बता रहे हैं, अगर इसकी कोई एविडेंस और कलमों के अलावा उनके पास होती तो बड़ा अच्छा होता, लेकिन ग़ालिबन उनके पास कोई ऐसी एविडेंस जो है इस हवाले से नहीं है। अब इस मामले पे मेरा एनालिसिस क्या है, मैं आपके सामने रखता हूँ। अब अली अमीन गंडापुर साहब की गुमशुदगी के हवाले से हमारे सामने 2-3 किस्म की थ्योरीज़ हैं, और ये आप में से हर शख्स के ऊपर, आपके ज़हन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी थ्योरी जो है वो ज़्यादा अपील करती है। एक थ्योरी तो अली अमीन गंडापुर की है कि वो वहीं पर थे, दीवार के साथ चिपके हुए थे गारे हिरा की तरह, और पुलिस और किसी को पता नहीं चला, और वहाँ से फिर वो खामोशी से निकल के 11 डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस करते हुए पेशावर पहुँच गए। दूसरी तरफ से बाज़ लोगों का ये दावा है कि वो वहाँ से खामोशी से निकले। एक अखबार में कम से कम ये भी छपा हुआ है, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की स्टोरी में, कि एक सीसीटीवी कैमरे में ये कैप्चर हुआ कि वो सादा ड्रेस में, मुख्तलिफ ड्रेस में वहाँ से खामोशी से निकले। उसके बाद कहाँ गए किसी को पता नहीं है। कुछ लोग ये स्पेकुलेट करते हैं कि वो ISI का जो कॉम्प्लेक्स है, कोहसार कॉम्प्लेक्स, जो शाहराह दस्तूर के एंड पे, जहाँ पे जंक्शन है शाहराह दस्तूर का और मरगला रोड का, वहाँ पे है, वो वहाँ पर चले गए, वो वहाँ पे पाए गए, वहाँ उनकी मीटिंग्स हुई। एक सोर्स ये भी कहता है कि
جو مرگلا روڈ کے اوپر ISI کا بہت مشہور ایک میس ہے جس کو بی میس کہتے ہیں، وہاں پر ان کی بہت چند امپورٹنٹ شخصیات کے ساتھ ان کی میٹنگز بھی وہاں پہ ہوئی ہیں، اور پھر اس کے علاوہ اسپیکولیشنز ہیں کہ ان کو بلیک میل کرنے کے لیے اداروں کے پاس ان کی کوئی ویڈیوز بھی ہیں جس کی وجہ سے وہ انہیں بلیک میل کر رہے ہیں۔ تو جو بھی چیز آپ کو اپیل کرتی ہے آپ اس میں بلیو کر سکتے ہیں، کیونکہ اصل حقائق کبھی آپ کو نہیں پتہ چل سکتے، اس کی بلیک اینڈ وائٹ پکچر آپ کو کبھی نہیں پتہ چلے گی، ایک عجیب مسٹری سی رہے گی ہمیشہ، اور اس پہ بحث ہوتی رہے گی۔ جو اس کا پولیٹیکل انالیسس ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور کا بھرپور طریقے سے اسلام آباد میں داخل نہ ہونا، ان کا اپنے جلسہ جو جلوس ان کے ساتھ ریلی تھی اس کو نکلسن کی پہاڑی سے کچھ دیر کے بعد اس سے الگ ہو جانا، چھوٹی سی گاڑی میں نکل کے چائنا چوک تک پہنچنا، ایک آدھ منٹ کے لیے ڈی چوک پہ اپیئر ہونا اور وہاں سے KP ہاؤس چلے جانا، یہ وہ تمام چیز ہے جس نے جو پروٹیسٹ تھی جس میں ہزاروں لوگ، آپ آسانی سے کہہ سکتے ہیں، بہت بھی آپ محتاط اندازے کا لفظ استعمال کریں تو غالباً 15 سے 20 ہزار لوگ جو ہیں وہ M1 کے اوپر تھے، اور اگر یہ اسی طرح سے اسی فارم میں ڈی چوک کی طرف انٹر کرتے تو کوئی پولیس کوئی رینجرز ان کا راستہ نہیں روک سکتی تھی، اور ایک بہت بڑا امپیکٹ ہوتا، ایک کریسینڈو۔ ویسے تو پروٹیسٹ جو 3 دن کی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس نے پورے نظام کو ہلا دیا، نارتھ پنجاب کو انہوں نے ڈسرپٹ کر دیا، لاہور تک تمام کمیونیکیشن ڈسرپٹڈ رہی، پولیس ڈسرپٹڈ رہی، ہزاروں کی تعداد میں پولیس اور رینجرز کو حکومت کو موبلائز کرنا پڑا، اور اسلام آباد کے IGP کی سنڈے کے دن کی جو پریس کانفرنس ہے جس میں وہ بہت ہی پریشر کا شکار لگ رہے ہیں، ذہنی دباؤ کا شکار لگ رہے ہیں، بہکی باتیں کر رہے ہیں، زبان ان کے خیالات کا ساتھ نہیں دے رہی، اس سے آپ کو اندازہ ہے کہ جو انتظامی ڈھانچہ ہے اس پہ کتنا پریشر پڑا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اس پروٹیسٹ کو اگر علی امین گنڈاپور کی اس طرح سے مسٹیریس ڈسپیرنس نہ ہوتی تو اس کا جو مومنٹم بلڈ اپ کر رہا تھا اس کے نتیجے میں 20 سے 25 ہزار لوگ اسلام آباد کے اندر ایسے ہوتے جو وہاں پہ اگر چند گھنٹوں کے لیے بیٹھ جاتے تو شریف زرداری ٹولے کو PTI کی پولیٹیکل کمیٹی کے ساتھ، جو ان کی کور کمیٹی ہے، اس کے ساتھ کسی نہ کسی فارم کی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی نیگوسیشن کرنی پڑتی، اور کوئی نہ کوئی مطالبہ ان کا انہیں ماننا پڑتا، جو پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی فتح ہوتی۔ اب اس کو ہم جو انالیسس سے کہہ سکتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر علی امین گنڈاپور کے اوپر کچھ اس قسم کا ریاستی اداروں کا یا ISI کا دباؤ ہے، جس کے نتیجے میں انہوں نے انہیں بلیک میل کیا، اور اس بلیک میل میں انہوں نے علی امین گنڈاپور کی جو پولیٹیکل آئیڈینٹی ہے اسے بہت بری طرح سے انہوں نے ایکسپوز کر دیا، جس کے بارے میں مجھے شک یہ ہے، میرا ناقص ہمبل انالیسس یہ ہے کہ اب علی امین گنڈاپور اس پوائنٹ سے آن ورڈز وہ چیف منسٹر ضرور رہیں KP کے، لیکن ان کے اوپر ان کا جو پولیٹیکل حیثیت ہے وہ بہت بری طرح سے کمپرومائز ہو گئی ہے، اور اس کے نتیجے میں KP کے اندر PTI کا ایک سیکنڈری لیڈر جو ہے وہ ایمرج کرے گا، جس کی ایکچوئل پاور ہوگی، جس کے اوپر ایکچوئل ٹرسٹ کر سکیں گے عمران خان۔ اس کے بارے میں مزید کامنٹ کرتا ہوں۔ علی امین گنڈاپور کے لیے دوبارہ اپنے ٹرسٹ کو ری گین کرنا ممکن نہیں ہوگا، یہ ایک پیوٹل مومنٹ تھا جہاں انہیں ریاستی اداروں نے کیش کر لیا ہے۔ اس سے پہلے بھی جو واقعات ہوئے، ان کا لاہور پہ ٹائم پہ نہ پہنچ پانا، ان کا لیاقت باغ نہ پہنچ پانا، ان کا KP ہاؤس سے پرسرار طریقے سے گم ہو جانا، اس کی کوئی ایکسپلینیشن نہ دے پانا، یہ تمام ایسی چیزیں تھیں جس سے ان کی جو پولیٹیکل صورتحال ہے وہ خاصی، اس کے بارے میں سوال اٹھ چکے ہوئے تھے، لیکن وہ کور ہوتے چلے گئے، لیکن اب صورتحال جو ہے وہ بالکل ایک لیول سے کراس جو ہے وہ کر چکی ہوئی ہے۔ میں مزید تھوڑا سا اس پہ ایکسپلین کرتا ہوں۔ دیکھیں، ایک جملہ کم از کم یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ذہنوں میں یہ سوال ہے کہ اب عمران خان علی امین گنڈاپور کے بارے میں کیا فیصلہ کریں گے؟ کیا علی امین گنڈاپور خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر رہیں گے یا کسی اور کو عمران خان یہاں پہ نامینیٹ کریں گے؟ مجھے شک یہ ہے کہ عمران خان کوئی بہت ریڈیکل فیصلہ نہیں کریں گے، اور اس کی 2-3 وجوہات میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جب عمران خان نے علی امین گنڈاپور کو چوز کیا ایز چیف منسٹر KP، یا انہوں نے عمر ایوب کو بھی چوز کیا ایز اے لیڈر، تو ان کو احساس ہے کہ یہ وہ تمام لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کو کسی حد تک قابل قبول ہیں۔ عمران خان نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں الٹیمیٹلی اسٹیبلشمنٹ سے، ہر لیڈر کو یہی سوچنا چاہیے، تو وہ کہیں نہ کہیں وہ ایک الگ بات ہے۔ تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ایسے لوگوں کو اپوائنٹ کیا جن تک اسٹیبلشمنٹ کی رسائی ہے، وہ کسی نہ کسی فارم میں اسٹیبلشمنٹ کو ایکسیپٹیبل ہیں۔ تو علی امین گنڈاپور کو جب انہوں نے چیف منسٹر بنایا تو یہ سوچ سمجھ کے بنایا کہ ان کے روابط ہیں، وہ چیزوں کا کوئی حل نکال پائیں گے۔
اگر علی امین گنڈاپور وہ حل نکال نہیں پا رہے اور ادارے ان کو زیادہ استعمالی ایکسپلائٹ کر پا رہے ہیں، یہ علی امین گنڈاپور کی سیاست کی ایک بہت بڑی ناکامی ہے، جس کے اوپر علی امین گنڈاپور کو اور ان کی اپنی جو ایک صلاح مشورہ کرنے والی کور ٹیم ہے اس کو سوچنا پڑے گا۔ عمران خان کوئی ریڈیکل فیصلہ نہیں کریں گے علی امین کے حوالے سے، بیکاز نہ صرف یہ کہ جب انہوں نے ان کو سی ایم بنایا تو ان کو احساس ہوتا کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے ہیں جن میں خود بھی عمران خان انٹرسٹڈ ہو سکتے ہیں، لیکن دوسری صورت یہ بھی ہے کہ جب لیاقت باغ وہ نہ پہنچ سکے، لاہور پہ نہ پہنچ سکے، تو عمران خان نے اپنے ورڈ سے ان کو ڈیفینڈ کیا اس وقت ان کی۔ تو وہ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان اتنے بچے ہیں کہ ان کو صورتحال نہیں سمجھ آئی، لیکن عمران خان ایک بڑے سیاستدان ہیں اور بڑے سیاستدان کو مختلف مواقع کے اوپر مصلحت کا ساتھ جو ہے لینا پڑتا ہے، اور یہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے اس حوالے سے۔ اچھا، اب اس کے ساتھ ایک انٹرسٹنگ چیز یہ دیکھیے کہ جو دنیا بھر کی آئی ایس آئی کی طرح کی ایجنسیز ہوتی ہیں، چونکہ ہمیں بھی بڑا مان تھا، ہمیں بھی بڑا فخر تھا اپنی سو کالڈ ایکسٹرنل انٹیلیجنس ایجنسی پہ۔ جو ایکسٹرنل انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں آئی ایس آئی کی طرح کی، جیسے امریکہ میں سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی CIA ہے، برطانیہ کی مشہور زمانہ MI6 ہے، ملٹری انٹیلیجنس 6، یا برطانیہ کی ریسرچ اینڈ انالیسس ہندوستان کی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ را ہے۔ تو یہ تمام ایکسٹرنل ایجنسیز اپنی پولیٹیکل ٹرف کے اندر کام نہیں کرتی، وہاں پیرالل دوسری ایجنسیز ہوتی ہیں۔ یہ ایکسٹرنل ایجنسیز دنیا بھر کے اندر انفارمیشن اکٹھی کرتی ہیں، اس کا انالیسس کرتی ہیں، ڈاٹ کنیکٹنگ کرتی ہیں، اس پہ اپنی حکومت یا وہاں کے ڈیسیجن میکرز کو انفارم کرتی ہیں، اور مسلسل ایک انفارمڈ ڈسکورس جو ہے وہ پیدا کرتی ہیں۔ یہ اصل مقصد ہوتا ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کا کام، لوگوں کو اغوا کرنا، مارنا پیٹنا، قتل کرنا، اسیسینیشن کرنا نہیں ہے۔ یہ فلموں سے جو ہے یہ تاثر جو ہے وہ مچ گیا۔ انٹیلیجنس ایجنسی کا کام ہے انفارمیشن اکٹھا کرنا، اس کو انٹیلیجنٹ طریقے سے اسیس کرنا، اور اپنے ڈیسیجن میکرز اور کی پلیئرز جو پرنسپلز ہیں ان کو بتانا کہ دنیا میں ان کے حوالے سے، ان کے انٹرسٹ کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے۔ آپ آئی ایس آئی کی فیلئر اور کولیپس کا اندازہ اس سے لگائیں کہ باہر کی انٹیلیجنس ایجنسیز اور انسٹیٹیوشنز یا پاورز نے پاکستان کے پورے انسٹیٹیوشنل سیٹ اپ پہ قبضہ کر لیا ہے۔ انہوں نے اندر داخل ہو کے رجیم چینج آپریشن بھی کر دیا ہے، اپنی مرضی سے وہ تمام چیزوں کو چلا رہے ہیں، اور اسی آئی ایس آئی کو، انہی اداروں کو پاکستان کے بیسٹ انٹرسٹ کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ کسی انٹیلیجنس ایجنسی کا اتنا بڑا جو کولیپس اور فیلئر ہے وہ میرا خیال ہے فنومنل ہے۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد شاید ہی کسی انٹیلیجنس ایجنسی کا یہ حشر ہوا ہو جو یہ ہوا ہے۔ یہ ایک لمبی داستان ہے، اس میں اس سے زیادہ کیا کامنٹ کروں۔ صرف ایک دو جملے میں ایڈ کر دوں کہ بہت سے لوگ اسپیکولیشن کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کے اوپر آئی ایس آئی کے بڑی خطرناک قسم کی انہوں نے ویڈیوز رکھی ہوں گی۔ دیکھیے، آئی ایس آئی کو کسی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کی طرح جس طرح کا رول ان کا بن چکا ہے، بدقسمتی سے انہیں پاکستان کے اوپر ایک فزیکل کنٹرول حاصل ہے۔ تمام پاکستانی سیاستدانوں کی زندگی پہ، سیلیبریٹیز کی زندگی پہ، میڈیا ٹائکونز کی زندگی پہ، جج صاحبان کی زندگی پہ انہیں ایک فزیکل کنٹرول حاصل ہے۔ تو وہ فزیکل کنٹرول آڈیو ویڈیوز کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، اگر اس آدمی کی نہیں ہے تو اس کی بیوی کی کوئی انفارمیشن ان کے پاس ہوگی، نہیں تو اس کے بچے بھی اٹھائے جا سکتے ہیں، کسی کا چہرہ بھی کاٹا جا سکتا ہے، بیوی بچوں کو مار کے گھر سے بھی نکالا جا سکتا ہے، لوگوں کی فائلیں بھی نکالی جا سکتی ہیں۔ تو اس میں کوئی بہت زیادہ تعجب کی، اس کو سینسیشنلائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہیں ایک فزیکل کنٹرول حاصل ہے جس سے وہ نتائج حاصل کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک جملہ بتاؤں گا جس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دیکھیے، اگر آپ جنرل راؤ فرمان، میرا خیال ان کا نام تھا، جنرل فرمان کی کتاب پڑھیں ڈھاکہ کے تناظر میں، 1971 کے تناظر میں، تو اس کو پڑھ کے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آخری وقت تک جو بنگالیوں کے لیڈر ہیں شیخ مجیب، وہ تو پاکستان کی ریاست سے کوآپریٹ کرتے تھے۔ جب ان کو بلایا جاتا تھا، جب ان سے میٹنگ کی جاتی تھی، وہ اپنے تعاون کا ان کو احساس دلاتے تھے، لیکن نیچے سے صورتحال جو ہے وہ خراب ہوتی چلی گئی۔ اسی طرح سے علی امین گنڈاپور کو آپ کنٹرول کر لیں، عمر ایوب کو کنٹرول کر لیں، گوہر کو کنٹرول کر لیں، اسد کیسر کو کنٹرول کر لیں، کسی کا چہرہ کاٹ دیں، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں، اس کے نتیجے میں آہستہ آہستہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں، فیلنگز کیسی پیدا ہو رہی ہیں گراؤنڈ لیول کے اوپر، وہ اصل میں میٹر کرتی ہیں۔ اور ابھی بھی ہمارے ہاں 90% وہ نادان، میں کامنٹس جب آپ لوگوں کے دیکھتا ہوں، جن کا یہ خیال ہے کہ 1971 میں اگر شیخ مجیب جو ہے اس کو اقتدار اس کے حوالے کر دیا جاتا تو چیزیں ہنکی ڈوری ہو جاتی۔ 0% بھی اس کا چانس نہیں تھا۔ لیکن آپ لوگوں نے اپنے ذہنوں میں اتنا بچگانہ تصور رکھا ہوا ہے کہ مجھے افسوس ہوتا ہے ہر دفعہ جب میں آپ کے یہ کامنٹس دیکھتا ہوں چائلڈش قسم کے۔ 1% چانس نہیں تھا، بیکاز ایسٹ اینڈ ویسٹ پاکستان کے جو پاور اینڈ پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں وہ گزشتہ 23 برس میں اتنی بری طرح سے خراب ہو چکے ہوئے تھے کہ شیخ مجیب ہوتا یا 100 شیخ مجیب ہوتے، وہ اس سٹیج پہ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے تھے، بیکاز شیخ مجیب الرحمان کے نیچے ایک سیکنڈری ٹرچری گراؤنڈ لیول کی لیڈرشپ تھی جو اس وقت ایک ڈفرنٹ ایکویشن مانگتی تھی۔ جس طرح سے پاکستان کے مختلف علاقوں میں اب لوگ ایک مختلف طریقے سے سوچنا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ اسی کانٹیکس میں آپ دیکھتے ہیں، میرا حرف آخر ہے، جب سنڈے کے دن آپ دیکھتے ہیں کہ پشتون تحفظ موومنٹ کو بین کرنے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ منسٹری آف انٹیریئر کے ایک انہوں نے ایشو کر دیا ہے انڈر سیکشن اور چیپٹر 11B آف دی اینٹی ٹیرر ایکٹ 1997۔ یہ ایک انتہائی
चुतियापा किस्म की चीज़ है। कोई सियासी मुझे नहीं पता कि पीटीएम का पॉलिटिकल पार्टी की हैसियत से क्या उसका लेवल क्या था कानूनी तौर पे। पहले तो इसमें सवाल ये है कि क्या किसी का सियासी जमात को आप इस तरह से मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से नोटिफ़िकेशन निकाल के उसे बैन कर सकते हैं, उसको शेड्यूल 1 के अंदर डाल सकते हैं। लेकिन असल क्वेश्चन ये है कि क्या उस सियासी एंटिटी का जो वजूद है, उसका जो असर रसूख है, वो इससे ख़त्म होगा? बिल्कुल भी नहीं ख़त्म होगा। गुज़िश्ता चंद महीनों में पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है, उसकी मकबूलियत के अंदर बेइंतहा इज़ाफ़ा हुआ है। अगर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के ऊपर पहले कहीं पश्तूनों को भी शक था, अब वो उसके साथ आइडेंटिफ़ाई करने लग गए। और ये तमाम जो शिफ्ट ऑफ बैलेंस ऑफ पावर हो रहा है, ये एट द एक्सपेंस ऑफ पीटीआई हो रहा है, जो कि एक प्रो सेंट्रिक, प्रो पंजाब, प्रो फेडरेशन पार्टी थी, और उसकी जगह एक सब नेशनलिस्ट फीलिंग जो है, उसको ये ग्रो कर रहे हैं। अच्छा, अब संडे को ही क्यों इन्होंने ये नोटिफिकेशन इशू किया है, ये भी बात बड़ी अजीबोगरीब किस्म की है। बिकॉज ये तो मंडे को भी इशू हो सकता था, आगे जाके भी इशू हो सकता था। एक तो बात समझ आती है कि 11 अक्टूबर को जो पश्तून कौमी जिरगा है, जिसको सीएम ने बुलाया हुआ है, जिसमें मंजूर पश्तीन ने भी शिरकत करनी थी, ये उसके हवाले से कोई पेशबंदी कर रहे हैं। दूसरी चीज़ है कि आपने देखा कि पीएमएलएन की जो लीडरशिप है, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और उनके साथ बहुत से लोग मुसलसल ये कह रहे हैं, अता तारड़ कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ वगैरह कह रहे हैं कि पीटीआई साबित हो चुका है कि पीटीआई जो है वो रियासत पे हमला आवर हुई है, ये दहशतगर्द जमात है और इसे बैन कर देना चाहिए। तो क्या ये कोई प्रेसिडेंट इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं? ये जो कुछ भी कर रहे हैं, ये बेवकूफ़ी की सारी चीज़ें जो हैं वो कर रहे हैं, और इन चीज़ों का ना कभी पहले नतीजा निकला है, ना इनका आगे नतीजा निकलने लगा है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।